दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। पाकिस्तान और आलमी मालियाती फंड पॉलिसियों और इस्लाहात के बारे में अमले की सतह के एक मुआहदे पर पहुंच गए हैं, जिसका मकसद $6 अरब तौसीफ फंड सहूलत के तहत छठा जायजा मुकम्मल करना है। वज़ीर इत्तलात ने मुल्क में हकीकी ज़रई सलाहियत बरोए कार लाने के लिए काश्तकारी को रिवायती से जदीद खतूत पर मुंतकिल करने पर जोर दिया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से कहा है कि वो भारत की गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में शहरियों के मुसलसल शहादतों के वाक़यात का नोटिस लें। अक़वाम मुत्तहिदा ने अफगानिस्तान में बैंकारी निज़ाम को सहारा देने और मुल्क को मालियाती बहरान से बचाने के लिए फौरी इक़दामात पर जोर दिया है। चीन ने कहा है कि वो बालादस्ती और ताकत की सख्ती से मुखालिफत करता है और हमसाया मुल्कों के साथ दोस्ताना बक़ाए बाहमी जारी रखना चाहता है। और ढाका में तीसरे और आखिरी T20 मैच में बांग्लादेश ने पाकिस्तान को जीत के लिए 125 रन का हदफ दिया है। अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और आलमी मालियाती फंड पॉलिसियों और इस्लाहात के बारे में अमले की सतह के एक मुआहदे पर पहुंच गए हैं, जिसका मकसद $6 अरब तौसीफ फंड सहूलत के तहत छठा जायजा मुकम्मल करना है। आलमी मालियाती फंड का एग्जीक्यूटिव बोर्ड मुआहदे की मंजूरी देगा। IMF के बयान के मुताबिक जायजे की तकमील के जरिए पाकिस्तान को तकरीबन $1 अरब 5 करोड़ 90 लाख मिलेंगे, जिसके बाद तौसीफ फंड की सहूलत के तहत पाकिस्तान को मिलने वाला मजमूई फंड $3 अरब 2 करोड़ 70 लाख हो जाएगा। इससे दो तरफा और कसीर मुल्की शराकतदारों से नुमाया फंड के हुसूल में मदद मिलेगी। IMF ने इस बात का इतराफ़ किया है कि मुश्किल सूरत हाल के बावजूद पाकिस्तान तौसीफ फंड सहूलत प्रोग्राम पर अमल दरामद पेश रफ्त कर रहा है। जून के इख्तिताम तक के लिए कारकर्दगी की तमाम ज़रूरी शराइत वाज़ेह फ़र्क के साथ पूरी की गई। आलमी मालियाती फंड ने पाकिस्तान के मनी लॉन्ड्रिंग के खात्मे और दहशत गर्दी की माली मुआवनत के लाएअमल की रोकथाम में बेहतरी की कोशिशों का भी एतराफ़ किया है। FBI की जानिब से बड़े पैमाने पर महासिल वसूलियों की भी सराहा गया है। स्टेट बैंक ने बाज़ ज़राए अबलाग की एक खबर मुस्तरद कर दी है, जिसमें रवा माली साल के लिए अफरात ज़र की शरह 7 से 9% तक रहने की पेशगोई को अफरात ज़र का हदफ करार देते हुए इसका मवाजना दूसरे ममालिक अफरात ज़र के अहदाफ से किया जा रहा है। मरकजी बैंक ने एक ट्वीट में कहा कि अफरात ज़र की पेशगोई से रवा माली साल के लिए माजी की बुनियाद पर पेशगोई को जाहिर करती है। बयान में मजीद कहा गया कि हुकूमत की तरफ से अफरात ज़र का हदफ 5 से 7% तक मुकर्रर किया गया है, जो कि दरमियानी मुद्दत में हासिल कर लिया जाएगा। इत्तलात और नशियात के वजीर चौधरी फवाद हुसैन ने कहा नौजवानों पर जोर दिया है कि वो दूसरे ममालिक की ज़राअत की जदीद महारतें सीखें ताकि मईशत के इस अहम शोबे को बेहतर किया जा सके। आज रावलपिंडी में पीर मेहर अली शाह ज़राई यूनिवर्सिटी में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि हमें मुल्क की हकीकी ज़राई सलाहियत के हुसूल के लिए रिवायती से जदीद काश्तकारी की तरफ मुंतकिल होना पड़ेगा। उन्होंने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान ज़राई बरामदात का एक बहुत बड़ा ज़रिया हो सकता है, क्योंकि खलीज जैसा खित्ते हमारे लिए खुला है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि जामियात के वाइस चांसलरों को अहदाफ तय करने चाहिए कि वो कैसे मईशत की बेहतरी के लिए किरदार अदा कर सकते हैं। उन्होंने जामियात और निजी तिजारती इदारों के दरमियान करीबी रवाबित कायम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। इत्तलात और नशियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने अदालतों और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा मुहिम पर अफसोस का इजहार किया है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और दरख्वास्त दायर की है, जिसमें अपने मुकदमे के इल्तवा की इस्तदा की गई है। पंजाब हुकूमत के तर्जुमान हसन खाबर ने कहा है कि दुबई एक्सपो में मुतादिद कंपनियों के साथ सूबे में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी से मुतालिक मुआहिदों पर दस्तखत किए गए हैं। आज लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 45 अरब रुपए की सरमायाकारी से रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि पंजाब की हुकूमत तमाम मुताल्लिक़ सहूलियात की फराहमी के साथ सरमायाकारी के अमल को आसान बना रही है। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि कराची में अमन अमान की सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए शहर में सेफ सिटी मंसूबे पर काम किया जा रहा है।
آج کراچی میں زیر تربیت اسسٹنٹ کلیکٹر سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسکولوں میں بہترین سہولیات کی فراہمی کے ساتھ بچوں کا اندراج بڑھایا جا رہا ہے۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے کے لیے پولنگ اگلے ماہ کی 19 تاریخ کو منعقد ہوگی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق صوبے کے 17 اضلاع میں انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی واپس لینے کی آج آخری تاریخ ہے۔ امیدواروں کی نظر ثانی شدہ فہرست آج جاری کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن انتخابی امیدواروں کو کل نشانات الاٹ اور حتمی فہرست جاری کرے گا۔ دوسرے مرحلے میں باقی اضلاع میں پولنگ اگلے سال 16 جنوری کو ہوگی۔ قطر کی بحری افواج کے کمانڈر میجر جنرل عبداللہ بن حسن السلیتی نے آج نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں بحریہ کے سربراہ محمد امجد خان نیازی سے ملاقات کی، جس میں علاقائی بحری سلامتی کی صورتحال اور دو طرفہ دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ معزز مہمان نے بحری سلامتی اور استحکام کے لیے پاک بحریہ کی کوششوں کو سراہا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ غیر قانونی طور پر زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ علاقے میں بھارتی فوج کے ہاتھوں جاری قتل عام کا سنجیدہ نوٹس لیں۔ حریت کانفرنس کے ترجمان نے ایک بیان میں عالمی ادارے پر زور دیا ہے کہ وہ اپنی منظور شدہ قراردادوں کی روشنی میں کشمیر کا دیرینہ تنازع حل کرے۔ ترجمان نے کہا کہ سیاسی سرگرمیوں کی اجازت نہ دینے اور اظہار رائے کی آزادی اور شہری آزادیوں پر قدغن لگانے سے مقبوضہ کشمیر میں صورتحال معمول پر آنے کا بھارت کا نام نہاد دعویٰ بے نقاب ہو گیا ہے۔ اقوام متحدہ نے افغانستان کے بینکوں کا سہارا دینے اور ملک کو مالیاتی بحران سے بچانے کے لیے فوری اقدامات پر زور دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ترقیاتی پروگرام کی جانب سے افغانستان کے بینکاری اور مالیاتی نظام کے بارے میں ایک رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ لوگوں کی طرف سے قرضوں کی ادائیگی میں ناکامی، رقوم جمع کرانے میں کمی اور مالیاتی بحران کے نہ صرف بڑے سماجی اثرات مرتب ہوں گے بلکہ اس کی بھاری معاشی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ رپورٹ میں تجویز دی گئی ہے کہ ایسے عالمی مالیاتی اداروں کے ساتھ تعاون ناگزیر ہے جنہیں افغان مالیاتی نظام کے بارے میں خصوصی تجربہ ہے۔ چین نے ایٹمی ہتھیاروں سے پاک خطے کے لیے آسیان کے رکن ممالک کے ساتھ مل کر کام کرنے پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے چائنا آسیان آن لائن سربراہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چین بالادستی اور طاقت کے سیاست کے سختی سے مخالفت کرتا ہے اور ہمسایہ ملکوں کے ساتھ دوستانہ بقائے باہمی جاری رکھنا چاہتا ہے۔ انہوں نے چین آسیان جامع تنازعاتی شراکت داری اور خطے کے لیے صحت کے شعبے کے تحفظ کا اعلان کیا۔ ڈھاکہ میں پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف تیسرے اور آخری T20 میچ میں 125 رنز کے ہدف کے حصول کے لیے اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 5 اوورز میں 25 رنز بنائے تھے اور اس کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا تھا۔ اس سے پہلے بنگلہ دیش نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 124 رنز بنائے۔ پاکستان کو سیریز میں 2-0 کی برتری حاصل ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک رہے گا، تاہم پنجاب کے میدانی علاقوں میں سموگ اور دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 25 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 26، کراچی 32، کوئٹہ اور مری 18، گلگت 16 اور مظفر آباد اور راولاکوٹ 20 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، جموں، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں مطلع سرد اور خشک جبکہ لیہ میں انتہائی سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں 11 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں، لیہ 22، اننت ناگ اور شوپیاں 10 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اور یہ تھے موسم کا حال۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ پاکستان اور عالمی مالیاتی فنڈ پالیسیوں اور اصلاحات کے بارے میں عملے کی سطح کے ایک معاہدے پر پہنچ گئے ہیں، جس کا مقصد $6 ارب توسیعی فنڈ سہولت کے تحت چھٹا جائزہ مکمل کرنا ہے۔ اطلاعات نے ملک میں حقیقی زرعی اصلاحات بروکار لانے کے لیے کاشتکاری کو روایتی سے جدید خطوط پر منتقل کرنے پر زور دیا ہے۔
کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے کہا ہے کہ وہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں شہریوں کے مسلسل شہادتوں کے واقعات کا سخت نوٹس لے۔ ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔